बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के पहली ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा के विसाल के बाद जिस खुश नसीब औरत को सरकार की ज़ौजियत में आने का शरफ़ हासिल हुआ वो उम्मुल मोमिनीन सैयदा सौदा बिनते ज़मा हैं। आप इसार व कुर्बानी और इताअत व फर्माबरदारी के वसफ़ में तमाम अज़वाज से मुमताज़ नज़र आती हैं। अल-साबिकून अल-अव्वल के मुबारक ज़मरे में आपका नाम भी आता है। ज़ैल के तौर पर आपकी हयात तैयबा के मखसूस गोशे पेश खिदमत हैं। इसमें ग्रामी हज़रत सौदा बिनते ज़मा है। कुनियत उम्मुल असवद है। नसबनामा कुछ इस तरह है। हज़रत सौदा बिनते ज़मा बिन कैस बिन अब्द शमस बिन अब्द बिन नज़र बिन मालिक बिन हल बिन आमिर बिन लवी। वालदा मोहतरमा शमूस थीं। उनका ताल्लुक बनु नज्जार से था। कबूल इस्लाम इब्तिदाई इस्लाम ही में सैयदा सौदा बिनते ज़मा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इस्लाम कबूल कर लिया था और आपके शौहर हज़रत सुकरान भी कदीम अल इस्लाम थे। हिजरत हिबशा इब्तिदाई इस्लाम में इस्लाम की वजह से मुसलमानों को कफ़ार मक्का बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें दिया करते थे। इन्हें तशद्दुद का निशाना बनाते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हालात देखकर मुसलमानों को हिबशा की तरफ हिजरत की इजाज़त दे दी। फिर बहुत सारे मुसलमानों ने हिबशा की तरफ हिजरत की। हज़रत सौदा बिनते ज़मा ने भी अपने शौहर के साथ हिबशा की तरफ हिजरत की। उसके बाद हज़रत सौदा अपने शौहर के साथ मक्का वापस आईं। हज़रत सुकरान की तबीयत ख़राब हुई और कुछ दिनों के बाद उनका इंतकाल हो गया। हज़रत सौदा के बतन में हज़रत सुकरान के एक बेटे पैदा हुए जिनका नाम अब्दुर्रहमान था। उन्होंने जंग जौला में शहादत पाई। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह। हज़रत सुकरान के मर्ज़ मौत से पहले हज़रत सौदा ने एक ख्वाब देखा कि आप अपने बिस्तर पर लेटी हुई हैं और क्या देखती हैं कि आसमान फट गया और चाँद आपके ऊपर आ गिरा। यह ख्वाब देखने के बाद हज़रत सौदा अपने शौहर के पास गईं और उनसे उस ख्वाब की ताबीर पूछी। हज़रत सुकरान ने फरमाया कि इसकी ताबीर ये है कि अनकरीब मैं मर जाऊंगा और तुम अरब के चाँद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में आ जाओगी। इसके अलावा मौर्रिखीन ने हज़रत सौदा के ख्वाब का एक और वाक़या बयान किया कि एक मर्तबा हज़रत सौदा ने देखा कि हुज़ूर तशरीफ़ लाए और हज़रत सौदा की गर्दन पर अपना मुबारक हाथ रखा। हज़रत सौदा ने इस ख्वाब की ताबीर भी अपने शौहर से दरियाफ़्त की तो उन्होंने फरमाया कि तुमने ये ख्वाब देखा है तो उसकी ताबीर यही है कि मैं मर जाऊंगा और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमसे निकाह करेंगे। हज़रत सुकरान के इंतकाल के बाद हज़रत सौदा बहुत ज़्यादा गमगीन हो गईं और उनकी जुदाई में बहुत रोया करतीं। आपकी सहेलियाँ आपके पास आकर आपको तसल्ली देतीं। उधर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हज़रत सैयदा खदीजा के विसाल के बाद बहुत गमगीन और परेशान थे और आपकी बेटी सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा भी घर को खाली देखकर परेशान रहती। तो ये हालत देखकर हज़रत खौला बिनते हकीम रज़ी अल्लाह अन्हा हजूर के पास गईं और अर्ज़ किया कि मेरी नज़र में एक खातून सौदा बिनते ज़मा हैं जिनके शौहर वफ़ात पा चुके हैं। अगर हुजूर की इजाज़त हो तो मैं उनसे रिश्ता की बात करूं। ये सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर वो रज़ामंद है तो मुझे ये रिश्ता मंजूर है। सरकार से इजाज़त पाने के बाद हज़रत खौला हज़रत सौदा के पास गईं और ये बशारत आपको सुनाई तो आपका चेहरा खुशी से खिल उठा और कहने लगीं कि ये मेरा नसीब, मुझे और क्या चाहिए, लेकिन मेरे वालिद से भी बात कर लो। हज़रत खौला ज़मा के पास गईं और वो भी रज़ामंद हो गए। फिर सारे मरातब तय हो गए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मा के घर तशरीफ़ ले गए। ज़मा ने निकाह पढ़ाया। 400 दिरहम मोहर मुकर्रर हुआ। निकाह के बाद सौदा रज़ी अल्लाह अन्हा के भाई अब्दुल्ला बिन ज़मा जो उस वक्त काफिर थे, उन्होंने ये सुनकर अपने सर पर खाक डाली कि क्या गज़ब हो गया, मेरी बहन का निकाह मोहम्मद अरबी से हो गया। लेकिन जब आप मुशर्रफ बा इस्लाम हुए तो अपनी इस हरकत पर हमेशा अफसोस करते रहे। हज़रत सौदा के साथ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अक़द मुबारक रमज़ान या शवाल 10 हिजरी में मक्का शरीफ में हुआ। उस वक्त दोनों हजरात की उम्र शरीफ 50 बरस थी। निकाह के बाद हज़रत सौदा की रुखसती हुई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
حضرت سودا کو حضرت ختیجہ کے گھر میں ٹھہرایا، جو حضرت ختیجہ کی ہی ملک تھا، جہاں سیدہ فاطمہ رہائش پذیر تھیں۔ نہایت مشفقانہ برتاؤ کرتیں، انہیں اپنی ماں حضرت ختیجہ کبریٰ کی کمی کا احساس نہ ہونے دیتیں، مہربان اور شفیق ماں کی طرح ان کے ساتھ رہتیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ ہجرت فرمانے کے کچھ عرصہ بعد حضرت زید بن حارثہ اور حضرت ابو رافع کو 2 اونٹ اور 500 درہم دے کر مکہ روانہ کیا تاکہ یہ حضرات سرکار کے اہل خانوں کو مدینہ لائیں۔ چنانچہ حضرت سودا، حضرت فاطمہ، حضرت ایمن اور حضرت اسامہ رضی اللہ عنہم اجمعین ان حضرات کے ساتھ مکہ شریف میں مدینہ طیبہ تشریف لائے اور حضرت حارث بن نعمان انصاری رضی اللہ عنہ کے مہمان ہوئے۔ 10 ہجری میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا تو سودا بھی ساتھ تھیں، چونکہ وہ بلند و بالا اور فربہ اندام تھی اور اس وجہ سے تیزی کے ساتھ چل پھر نہیں سکتی تھی، اس لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی کہ اور لوگوں کے مزدلفہ سے روانہ ہونے سے قبل ان کو چلے جانا چاہیے، کیونکہ ان کو بھیڑ بھاڑ میں چلنے سے تکلیف ہوگی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر ازواج مطہرات کو مخاطب کر کے فرمایا تھا کہ میرے بعد گھر میں بیٹھنا۔ چنانچہ سودا نے اس حکم پر اس شدت سے عمل کیا کہ یہ پھر کبھی حج کے لیے نہ نکلیں۔ فرماتی تھیں کہ میں حج و عمرہ دونوں کر چکی ہوں اور اب خدا کے حکم کے مطابق گھر میں بیٹھوں گی۔ اس حال میں بھی آپ ممتاز حیثیت رکھتی تھیں۔ وہ اور حضرت عائشہ آگے پیچھے نکاح میں تھیں، لیکن چونکہ ان کی عمر بہت زیادہ تھی، اس لیے جب بوڑھی ہو گئیں تو ان کو شبہ ہوا کہ شاید محمد صلی اللہ علیہ وسلم طلاق دے دیں گے اور میں شرف صحبت سے محروم ہو جاؤں گی۔ اس بنا پر آپ نے اپنی باری حضرت عائشہ کو دے دی اور انہوں نے خوشی سے قبول کی۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں حریرہ بنا کر لائی۔ اس وقت حضرت سودا رضی اللہ عنہ سرکار کی خدمت میں حاضر تھیں۔ میں نے سودا سے کہا کہ حریرہ آپ کھا لیں۔ انہوں نے انکار کیا تو میں نے حریرہ ہاتھ میں لے کر ان کا منہ حریرہ سے بھر دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیکھ کر مسکرا پڑے اور آپ نے مجھے اپنے دست مبارک سے دبایا اور حضرت سودا سے فرمایا کہ تم بھی حضرت عائشہ کا منہ بھر دو، تو حضرت سودا نے حریرہ لے کر میرا منہ بھر دیا۔ سرکار یہ دیکھ کر مسکرانے لگے۔ حضرت سودا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنے کے لیے کوشش میں رہتی اور ایسا عمل کرتی کہ سرکار دیکھ کر مسکرا پڑتے۔ کبھی کبھی جان بوجھ کر مختلف طریقوں سے بن کر چلتی۔ جب سرکار آپ کی اس حرکت کو دیکھتے تو ہنس پڑتے۔ ظرافت اس قدر تھی کہ کبھی کبھی اس انداز سے چلتی تھی کہ آپ ہنس پڑے تھے۔ ایک مرتبہ کہنے لگیں کہ کل رات کو میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی تھی۔ آپ نے اس قدر تک رکوع کیا کہ مجھ کو نکیر پھوٹنے کا شک ہوا، اس لیے میں دیر تک ناک پکڑے رہی۔ آپ اس جملہ کو سن کر مسکرا اٹھے۔ حضرت سودا دجال سے بہت ڈرتی تھی۔ ایک مرتبہ آپ حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ کے پاس آ رہی تھیں۔ دونوں نے مذاق کے لہجہ میں کہا، تم نے کچھ سنا؟ بولی کیا دجال نے خروج کیا؟ سودا یہ سن کر گھبرا گئیں۔ ایک خیمہ جس میں کچھ آدمی آگ سلگا رہے تھے قریب تھا، فوراً اس کے اندر داخل ہو گئی تو حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ ہنستی ہوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی اور آپ کو اس مذاق کی خبر کی۔ آپ تشریف لائے اور خیمہ کے دروازے پر کھڑے ہو کر فرمایا، ابھی دجال نہیں نکلا۔ یہ سن کر سودا باہر آئیں تو مکڑی کا جالا بدن پر لگا ہوا تھا، اس کو باہر آ کر صاف کیا۔ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ اور ان تمام مؤمنین کی ماں ہیں۔ آپ نے کم و بیش 3 برس رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے کاشانہ اقدس میں اس طرح گزارے کہ اس عرصہ میں کاشانہ نبوت میں آپ کے سوا کوئی دوسری زوجہ مطہرہ نہ پائیں۔ حضرت سودا کے سن وفات میں اختلاف ہے۔ واقدی کے نزدیک انہوں نے 54 ہجری میں وفات پائی۔ حافظ ابن حجر اور ابن کثیر نے ان کا سال وفات 22 ہجری قرار دیتے ہیں۔